चार अंडे। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक है, मैं उम्मीद कर रही हूँ सर खैरियत नाल हो। तो चले देखो मैं नाश्ता स्टील ब्लॉग, आज की मेरी फुल एक्टिविटी में क्या क्या कीते मैं कितन ये रेसिपी भी जरूर शेयर करा, क्योंकि मेरे घर है सारे को बहुत पसंद है, मैं को भी बहुत पसंद है। असा जल्द रात का दाल पके बने दे से मेरा थोड़ी जी दाल बच पी है, तो मेरे बाल आते नमी अंडे वाली दाल सक बना दे। असा वाला सवेर नाश्ते में मेरे बाल अंडे वाली दाल बहुत पसंद करें। हम घी बेच पहले बने सू पके सू अंडे को, नहीं ठंडा होगा अभी ना खाओ, एक मिनट। जेले अंडा है बनवे सी, उसके बाद असा ये जो ऐड करे सू दाल, ये रात वाली दाल ही वे, रात में दाल बनेगी बाले वास्ते। वैसे तो पास्ता भी नाल बनाया मम्मी, लेकिन साकू पास्ता मैं भी मेरे हस्बैंड भी पास्ता जरा घट खाते से, तो वाला अस अपने वास्ते दाल बना के दी अम्मा वास्ते मेरे वास्ते। और बहुत मजेदार है दाल बन रही, बना के दिखा है। और उसके बाद जल्द बन गई सी बड़ा मजा तेरा जबरदस्त सी, वो काले मिर्चे नाल थी सी, थोड़ी जी काले मिर्चा ग्राइंड करके साढ़े सो अज भी छुट्टी का दहाड़ा, बाले सवेर नाल सवेर नाल क्या 11-12 बजे उठे नाश्ता किते ने, नाश्ता खाने बाद मैं अपने कमें कारे को लग गई हाँ, क्योंकि एतवार वाली बार तो बहुत ज़्यादा कम थी वेंद, बहुत ज़्यादा कम थी वेंद, एक तो बाले के कम थी वेंदन, एक तो घर के कम थी वेंदन, क्योंकि रात में ग्रॉसरी करके आई हमी, ग्रॉसरी की ये सारे मतलब ग्रॉसरी अपनी जात रखनी, उसके बाद सारे बॉक्स जड़े ये सारे फिल करने आते, इन्हें पहले मैं अच्छे तरीके धोए दी हाँ, धोवन के बाद पीछे इन्हें को फिल कर, वैसे डेली तो कपड़ा मरे नहीं रह वेंदी हाँ, लेकिन जल्द ग्रॉसरी करके आदि तो खास तौर पर एक इन्हें को लाजमी पहले धोए दी हाँ, धोवन के बाद इन्हें सारे की फिलिंग करी हाँ। उसके बाद अब काफ़ी सारी सब्जी भी मंगवाई हमी, मैं कि सब्जी भी सारी बना के रख दे सा, सब्जी बनावन के बाद भला काफ़ी सारा मैं चिकन मंगवाया हामी, चिकन दे इस्तेमाल भी मुख्तलिफ मतलब चीज़ें ना करे सा, आज कोफ्ते भी सारे बना रखे सा, कोफ्ते बने सा, उसके बाद शामी बने सा, कोफ्ते वास्ते एम एक मेरी एक बड़ी चौपारी वे भी है, ये टुकड़े सा छोटी चौपारी वे, जेरे जाड़े मतलब मैं थोड़े कोफ्ते बनावने, एक जाड़े से बनावन मैं ही दे बने दे, और बहुत जबरदस्त बनती वे ई चौपर कोफ्ते, और थोड़े जे बढ़ते हैं लेकिन वह चंगे बढ़ते हैं इधर, क्योंकि जरा कटर है ना वह ज़्यादा तेज ही वे और बेहतरीन कोफ्ते बने दे ये, लेकिन छोटा लेकिन बहुत कम दी शे ही वे। शामी भी आज मैं बना रखे सा, क्योंकि काफ़ी जड़े थी गए, शामी भी कहना शामी खत्म थी गया, तो बाले कि हमें शामी बना रखो, शामी भी बना रखे चौपर है ना, सो मतलब एक इन्हें मुख्तलिफ कलर के कोफ्ते बने निकलिए, क्योंकि कोफ्ते ही जो मुख्तलिफ कलर के अंदर पैन, क्योंकि पहले मैं सारा मसाला बनाया मी, उसके बाद चिकन बनाया मी, चिकन बनाने के बाद उन्हें सबस धनिया तो कहना इसी चिकन सटे मी, ही वजह को ग्रीन ग्रीन चिकन दा पे सारा बड़ा सारा इन्हें को सारे को डिश पा के जल्द सारे मिक्स करे सा, तो बिल्कुल मिक्स एंड मैच थी वैसे सारे एक जाती वैसे, तो ही वजह को मुख्तलिफ कलर का चिकन दा पे। माशाल्लाह मैं तो शुक्र अदा कर रही हूँ जो मेरा सारा दीवार इतना मतलब बिजी गुजर रहे थे, ये कह नहीं जो मेरे घर कम करने वाले कह नहीं, अलहमदुल्ला कम करने वाली मुसरत जी मई है वह भी है पी, मासी बर्तने धोने वाली वह भी है पी, लेकिन वो कल फौत थी गए हैं, मेरे बर्तन धोए दें तो सभी सारे उन्हें वास्ते दुआ कराए, क्योंकि मैं उन्हें को कल बहुत मिस किए, मैं उन्हें बहुत याद आई है, क्योंकि उन्हें मेरे बर्तन तकरीबन 9-10 साल धोते हैं,
تے لیکن یہ جتنا بھی نوک ہوئے نا بندہ آپ کم نہ کرے تھا اور کوکنگ تے خاص طور تے میں آپ ہی کریں گے تو میرے جتنے بھی لوگ میں کوکنگ کرنے بہت مزہ آتا ہے بہت اچھا لگتا ہے اور کہیں نہ ٹیسٹ ہی اچھا نہیں لگتا میرے بالے کو بھی کہیں نہ ٹیسٹ اچھا نہیں لگتا پتہ نہیں وہ خواتین کہیاں ہوں دیں جہاں آدھے سب کم کرنا اچھا نہیں لگتا سب تھک گئے سے فیڈ اپ تھی گئے سے بالکل تھک ویندے سے اصا بھی تھک ویندے سے لیکن تھکن کے باوجود یہ دل لاتا ہے جو اپنے گھر کو اپنے مطلب خاون کو اپنے بالے کو اصا خود ٹائم دوں کچھ مطلب اصا ایک دو جڑے بندہ ورے تھکاوٹ دی وجہ کو اگنور کریں دے لیکن بندہ اپنے گھر کو اپنے ہسبینڈ کو اپنے بالے کو اگنور نہیں کر سکتا تو ہی وجہ کو میری یہ روٹین ہوتی ہے تو میرے اتنا خاص جڑے ولاگز ہیں تو نہیں بنتے پے لیکن انشاءاللہ اگلے مہینے کو مطلب شادی ہے میرے بھانجے دیا تو میں اتھا بہت مصروف ہوں کیونکہ بازار بننا پہنچے کم کار ہوں ویڈیوز نہیں بن سکتے پیا انشاءاللہ اگلے مہینے کو صحیح اور اچھے اور پراپر ولاگ ہو سن تو ہی وجہ کو میں رہی لیکن میرا ایک مطلب اٹیچمنٹ رہ گئی ہے تارے نال دل آدھے ولاگ تو لازمی لگنا چاہیے ولاگ لازمی ہونا چاہیے ہی وجہ کو میں ولاگ کے ہلکے ہلکے کلپس میں اپنے موبائل بنی رہ وی تاکہ مطلب میں دیا ایک دو جڑے جو ہی ولاگس کلپس بن دین تو تارے واسطے میں ویڈیو اپنی تیار کر کے دیا جو میں کہ آپ اسکرین تو بالکل غائب نہ تھی وہاں لیکن میرا اندازہ ہوئے پیا جو میں ہاں پہ تو اتنے ہی کام کریں ودیا تو تھوڑی جی مصروف ہاں ان شاء اللہ مصروفیت جو ہی ختم تھی تو پراپر ولاگ ہو سن تو یہ بولا مٹر آئے ہیں وے یہ سیزن تو پہلی دفعہ میرے گھر مٹر آئے تو مٹر بھی سارے میں بنا رکھے میں والا اندر بعد مطلب سبزیاں شبزیاں سارے بنا رکھے والا رات کا ٹائم پہلے تو مینگو کا ملک شیک ہوں بہل بہت پسند کریں ہوں سیزن آف تھی گئے مینگو کا ٹیسٹ بھی چنگا کہ نہیں پچھلے مہینے گندے رہ گئے سے ہوں میں پلان بنایا میٹھے بالے کو نہ کیلے تو سیب کا ملک شیک بنا دیتا کرا ڈیلی زائرہ کو کیونکہ زائرہ دودھ پسند نہیں کریں فیڈر ہے جو میں شام کا کیلے تو سیب کا ملک شیک بنا گندی ہوں وہ کہیں ملے ادھا گلاس کہیں ملے تھوڑا جہاں پی گندی ہوں لیکن ذہنی طور پہ میں بالکل ریلیکس تھی ویندی ہوں جو مطلب دودھ نال کوئی نہ کوئی مطلب چیز وہ گندی رہ ویندی ہے کیونکہ دودھ وہ بالکل آج نہیں تک پیتا ہی کہہ نہیں تو میں کوئی یہ والا ٹینشن تھی میں دودھ پیونا چاہیے چلو دودھ نہ تو دودھ تو بڑے ہی وجہ کو فروٹ ٹریفل بنا گندی ہوں دودھ نال کچھ بھی بنا گندی ہوں وہ کچھ بھی دے گندی ہوں یہ بھی میری چھوٹی جی ویڈیو تو میری ایکٹیویٹی سنڈے والے دیوار دی ساری یہ آئی ہوئی میری ایکٹیویٹی تو میں امید کری دیا تو میری چھوٹی جی ویڈیو پسند ہو سی تو لائک کرے سو کمنٹس کرے سو شیئر کرے سو اور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھ سو بلا مل سو ایک نویں ولاگ دے نال ایک نویں ویڈیو دے نال اللہ حافظ